बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हार्ट टॉक विद हाशमी और मैं हूं आपका होस्ट सैयद रिजवान हाशमी। नाज़रीन, आज दो तीन अहम डेवलपमेंट हैं जो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं, जिसमें सबसे पहले तो कल की एक डेवलपमेंट है लाहौर हाई कोर्ट के हवाले से कि लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब में 90 डेज़ में इलेक्शन करवाने का हुक्म जारी कर दिया गया है। इस पे तो नाज़रीन हम थोड़ी देर में गुफ्तगू करेंगे, इस पे बहस करेंगे, हम अपना तजिया भी देंगे। लेकिन इससे पहले जैसा कि आपको मालूम है कि हमने अपने लास्ट प्रोग्राम में कहा था कि हम अगले एपिसोड में आपके साथ मिलेंगे मज़ीद गिरफ्तारियों की न्यूज़ के साथ, क्योंकि ये गिरफ्तारियों का सीज़न जारी है। तो नाजरीन, आपको बताते चले कि आज की जो अहम तरीन एक डेवलपमेंट थी वो शौकत तरीन जो वफाकी वज़ीर थे, साबिक़ वफाकी वज़ीर थे, वज़ीर ख़जाना थे, और उनके मुतालिक FIA का एक फ़ैसला आया है और FIA ने उनके खिलाफ कार्रवाई मुकम्मल की है। उसकी भी तफसीलात से आपको आगाह करते हैं। लेकिन एक और अहम न्यूज़ जो आज सुबह से गर्दिश कर रही थी, लेकिन इतनी ज़्यादा वो न्यूज़ ना वायरल हुई और किसी ने उस पर तवज्जो नहीं दी, वो ये थी कि सलमान शहबाज से मुतल्लिक नाज़रीन। जी हाँ, जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ के बेटे हैं सलमान शहबाज, उनका एक केस था जो स्पेशल सेंट्रल कोर्ट में लगा हुआ है। और स्पेशल सेंट्रल कोर्ट ने वो जो FIA की एक रिपोर्ट आई थी उनके हक में कि सलमान शहबाज का मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक कोई सबूत उन्हें नहीं मिला, तो इस रिपोर्ट को नाजरीन आपको बताते चलें कि जो स्पेशल सेंट्रल कोर्ट है उसने मुस्तरद कर दिया। और ना सिर्फ उन्होंने मुस्तरद कर दिया, और उन्होंने इस केस में शामिल जो मुल्ज़मान हैं सलमान शहबाज और उनके साथ ताहिर नकवी जो नामजद मुल्ज़म हैं, उनको 50 हज़ार के मुचलके जमा करवाने का हुक्म दिया और 4 मार्च को अदालत में पेश करने का हुक्म भी दिया गया। और क्योंकि अदालत का कहना था कि इनके खिलाफ अदालत के पास मवाद मौजूद है और ये कि हम FIA की जो रिपोर्ट है उसको हम मुस्तरद करते हैं। याद रहे नाजरीन कि FIA ने कुछ अर्सा कबल जब सलमान शहबाज पाकिस्तान वापस आए और अदालतों का सामना किया, अपनी ज़मानत भी करवाई, फिर FIA ने जो तहकीकात की उसमें FIA ने जो अपनी रिपोर्ट दी अदालत को, उस रिपोर्ट के मुताबिक सलमान शहबाज के ख़िलाफ़ कोई ठोस शवाहिद नहीं मिले थे मनी लॉन्ड्रिंग के। तो लेकिन इस वक्त जो स्पेशल कोर्ट है उसने उन जो रिपोर्ट्स हैं FIA की उन्हें मुस्तरद कर दिया है और इनको दोबारा अदालत में पेश होने का हुक्म दिया है। तो ये देखें, ये थोड़ी सी अभी सिचुएशन चेंज हुई है। और PDM के हवाले से भी ये ज़ाहिर है कि PDM के इत्तेहादी हैं, PDM के मेन स्टेक होल्डर हैं नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ एंड फैमिली। तो देखें आने वाले दिनों में इस पर क्या होता है। इसके साथ साथ दूसरी जो अहम तरीन नाजरीन अपडेट है साबिक़ वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन के हवाले से कि FIA ने जो उन पे एक केस पे तहकीकात कर रहे थे, तो वो अपनी तहकीकात मुकम्मल कर ली और इस वक्त उन्होंने जो वज़ारत दाखिला है उससे इजाज़त तलब कर ली उनकी गिरफ़्तारी के सिलसिले में कि शौकत तरीन को गिरफ़्तार किया जाए। उसके मुताबिक आपको बताते चलें कि कुछ अर्सा कबल आपको याद होगा कि सोशल मीडिया बड़ी एक ऑडियो लीक वायरल हुई थी साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन और तैमूर सलीम झगड़ा के माबैन गुफ्तगू मुबैना तौर पे ऑडियो लीक हुई, तो जिसका फ्रांजिक भी किया गया और ज़ाहिर है FIA ने उसका फ्रांजिक किया और उस पर तहकीकात उनकी जारी थी जो कि अब उन्होंने मुकम्मल कर ली। और उन्होंने उस ऑडियो लीक में मुबैना तौर पे जो वो जिक्र कर रहे थे कि IMF की डील को किस तरह रोका जाए। तो नाजरीन, IMF की डील को रोकने के सिलसिले में या उसमें रखने डालने के सिलसिले में जो तहकीकात FIA कर रही थी, तो उसी सिलसिले में अब ये इनको गिरफ़्तार भी करना चाह रहे हैं। तो मेरा ख्याल है इसमें उन पर फ़र्द जुर्म भी आयद कर दी जाएगी और उनको शायद कानून के मज़ीद कटहरे में लेके आए और इनकी गिरफ़्तारी, चूँकि गिरफ़्तारियों का सीज़न शुरू है तो इनकी गिरफ़्तारी अभी किसी भी वक्त में भी, ये मेरा प्रोग्राम जब तक ऑन एयर हो तब तक उनकी गिरफ़्तारी अमल में आ जाए, सुबह की पहली न्यूज़ या आपको ये मिले तो ये भी गिरफ़्तारियों के हवाले से आपको अपडेट देते हैं। नाज़रीन, इसके साथ साथ हम आपके साथ डिस्कस करेंगे जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला उसके बाद में बारे में डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन इससे पहले हम एक छोटी सी ब्रेक लेंगे। तो मिलते हैं आफ्टर द ब्रेक। जी तो नाजरीन, ब्रेक से पहले हम जिक्र कर रहे थे लाहौर हाई कोर्ट का कल का वो फैसला जिसमें उन्होंने
کلیئرلی جو حکم دیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ 90 دن کے اندر اندر پنجاب کے انتخابات کروائے جائیں، ان کا جو شیڈول ہے باقاعدہ طور پہ جاری کیا جائے۔ تو ناظرین، تفصیلات کے مطابق اس میں جو جسٹس لاہور ہائی کورٹ ہیں جسٹس جواد حسن، انہوں نے ایک جو محفوظ فیصلہ تھا وہ محفوظ فیصلہ سنایا۔ ناظرین، آپ کو پتہ ہے پاکستان میں اس وقت ایک واحد چیز جو محفوظ رہ گئی ہے وہ عدالتی فیصلہ ہے۔ تو اللہ کرے یہ فیصلہ محفوظ ہاتھوں میں ہی رہے اور اس پہ عمل درآمد بھی ہو جائے، اور ہم بڑے عرصے سے اس چیز پہ اپنے پروگرامز میں بھی ہم کہہ رہے ہیں، اپیل کر رہے ہیں عدالتوں سے بھی، حکومت وقت سے بھی، کہ یہ جو آئینی طریقہ ہے اس میں کوئی رکاوٹ نہیں آنی چاہیے، اور یہ الیکشن بڑے ضروری ہیں، الیکشن کروانے چاہیے، جو آئینی طریقہ کار ہے اس پہ عمل پیرا ہوں۔ عدالت نے بھی یہ انڈیکیشن دی۔ ناظرین، جسٹس جواد حسن بڑے قابل اور محنتی جسٹس ہیں، اور انہوں نے سارے قانونی پہلوؤں کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ دیا۔ میری اپنی ان کے ساتھ کچھ ملاقاتیں ہیں، اکثر وہ یہاں پہ لندن بھی آتے ہیں ہر سال جب ججز کو ہالیڈیز کا ٹائم آتا ہے، اکثر ججز یہاں پہ کرتے ہیں، اور وہ اوپن پبلک کے ساتھ بھی کچھ سیمینار سے بھی انہوں نے خطاب کیا، اور جب ہم نے ان کی باتیں سنی یا ان کے جو خیالات ہیں، ان کے جو روشن خیال ہیں، ان سے ہم متعارف ہوئے، تو ہمیں پتہ چلا کہ وہ بڑے انصاف پسند جسٹس ہیں، اور ان کے ساتھ ہمیں یہی انصاف کی توقع تھی۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ انہوں نے جو ابھی ڈیسیژن دیا اس پہ جو وکیل تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے، ان کا موقف تھوڑا سا ڈیفرنٹ تھا، اور ان کے جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا موقف ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کچھ عرصہ قبل ابھی ریسنٹلی حال ہی میں عدالت جو لاہور کی ہائی کورٹ ہے ان سے، چیف سیکرٹری سے، محکمہ پولیس سے، سب سے معاونت طلب کی کہ ہمیں اس سلسلے میں اپنے آپ کے ہم ارکان، آپ کے افسران اور آپ کا عملہ بھی چاہیے، جو الیکشن کا جو عمل ہے اس کو ہم صحیح طریقے سے انجام دے سکیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو فنانس ڈپارٹمنٹ سے اور سینٹرل گورنمنٹ سے، ان کو مرکزی حکومت سے جو فنڈز چاہیے تھے وہ فنڈز بھی ریلیز کرنے کے لیے کہا، لیکن وہ کسی بھی طرف سے ان کی سنوائی نہیں ہوئی، نہ تو عدالت نے اور پولیس ڈپارٹمنٹ، چیف سیکرٹری، کس نے بھی ہمیں وہ جو سہولیات مہیا کرنے سے صاف انکار کر دیا، اور اسپیشلی اس صورتحال میں جب کہ ان کو فنانسز اویلیبل نہیں ہے، اور صرف پنجاب کے جو ضمنی الیکشن ہے اس کے لیے ہی 14 ارب روپے ان کو درکار ہیں۔ تو ناظرین، جب یہ 14 ارب روپے ہی نہیں ہوں گے ان کے پاس تو وہ الیکشن کیسے کروائیں گے؟ تو اس وقت ضرورت اس چیز کی ہے کہ ان کو یہ سہولتیں مہیا کی جائیں، ہاں وہ پنجاب پولیس کی طرف سے ہوں، چیف سیکرٹری کی طرف سے ہوں، انتظامیہ کی طرف سے ہوں، عدالت کی طرف سے ہوں، وہ ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ کی طرف سے ہوں، یا وہ مرکزی حکومت کی طرف سے ہوں، یا الیکشن کمیشن کو یہ ظاہر ہے کرنا ہوگا، اور ملک کی بقا اور حالات کا تقاضا بھی یہ ہے کہ الیکشن ہونے چاہیے اور فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے۔ تو لیکن جو حالات اس وقت دیکھنے میں اور جو حقائق کو اگر آپ دیکھیں تو وہ بھی چیز ہمارے سامنے ہے کہ حال ہی میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ اسلام آباد میں جو اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا، اسلام آباد جو سی ڈی اے کے الیکشن جو اسلام آباد میں جو لوکل گورنمنٹ کے الیکشنز کروانے تھے، جب ہائی کورٹ کا حکم بھی آ گیا تو وہ الیکشن نہیں کروائے گئے وہاں پہ، اور تاحال کوئی الیکشن وہاں پہ وہ وقوع پذیر نہیں ہوئے، الیکشن کا عمل نہیں وہاں پہ ہو سکا۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ آیا یہ جو جسٹس جواد حسن نے جو آرڈر دیا ہے الیکشن کمیشن کو، اس پہ بھی کوئی عمل ہو سکے گا یا عمل نہیں ہوگا، یا اس پہ آنے والے دنوں میں کیا مزید پیش رفت ہو سکتی ہے؟ تو ناظرین، یہ تھی اب تک کی صورتحال۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کو مزید جو اپڈیٹس ہیں ان سے آگاہ کرتے رہیں گے، اور یہ الیکشن کب ہوں گے یا نہیں ہوں گے، ان صورتحال سے آگاہ رہنے کے لیے آپ ہمارے چینل کو دیکھتے رہیے گا، ہمیں لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اگلی قسط میں، اگلی ایپیسوڈ میں ہم آپ کو ملتے ہیں ایک بار پھر نئی نیوز کے ساتھ۔ تو اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا اور ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔